पंजाबी की मारूफ गुलकारा सुरिंदर कौर से मेरा रिश्ता बहुत पुराना है। मेरे बचपन के सुनहरी दिनों से लिपटा हुआ। वो भी कैसे दिन थे जब हम बच्चे गांव में होने वाली शादियों का बेताबी से इंतजार करते। शादी वाले दिन दुल्हन की डोली पर से पैसे लुटाए जाते तो हम डोली के पीछे भागते भागते हवा में उड़ते हुए सिक्कों को अपनी हथेलियों में दबोच लेते। तब गांव में लड़कियों की शादियां उदासी की फिजा से जुड़ी होती। वालिदैन को यूं लगता जैसे ब्याही जाने वाली लड़की हमेशा के लिए पराई हो गई है। गांव की शादियों में गीत गाए जाते। गांव में उस जमाने में कुछ लोगों के पास ग्रामोफोन रिकॉर्ड होते थे जिन्हें शादियों में चलाया जाता था। इसी तरह की एक शादी की तकरीब में मैंने एक गीत सुना था। क्या आवाज थी, एक जादू भरी आवाज। गीत के बोल थे, मामा ते तियां रल बैठियां ने माए, यानी माएँ और बेटियां मिलकर बैठी हैं। मुझे याद है इस गीत ने सारी फिजा को उदास बना दिया था। मैंने अपनी माँ को देखा जिसकी आंखों से बहते हुए आंसू उसके चेहरे को भिगो रहे थे। तब मुझे अंदाजा हुआ कि ये कोई आम गीत नहीं, इसमें कोई खास बात ऐसी है जो दिल के तारों को छू रही है। उस वक्त मुझे इल्म नहीं था ये गीत किसने गाया। बहुत बाद में पता चला कि इस गीत को दो बहनों प्रकाश कौर और सुरिंदर कौर ने गाया था। प्रकाश बड़ी बहन थी और सुरिंदर उससे छोटी। ये लाहौर चौबरची के आर्या नगर मोहल्ले में रहने वाला एक सिख घराना था जिसके सरबराह बिशन दास थे, जिनकी बीवी का नाम माया देवी था और जिनके 5 बेटे और 5 बेटियां थीं। सुरिंदर कौर 25 नवंबर 1929 को इसी घराने में पैदा हुई। घर वालों को क्या मालूम था कि उनकी ये बेटी एक दिन पंजाब की कोयल कहलाएगी और उसकी शोहरत वक्त और जगह के कैद से आज़ाद होकर हर तरफ फैल जाएगी। सुरिंदर कौर शुरू से ही एक बेकरार रूह की मालिक थी। निचला बैठना उसने सीखा ही नहीं था। शोखी और शरारत उसके अंग अंग में भरी थी। बिशन दास एक कॉलेज में पढ़ाते थे। सुरिंदर ने बचपन से ही अपनी बड़ी बहन प्रकाश कौर को अपना आइडियल बना लिया था, जिसे गाने से दिलचस्पी थी और जिसने बाकायदा गाना सीखा था। सुरिंदर ने भी अपनी बहन को देखकर गायकी की राह अपनाने का फैसला किया था। प्रकाश कौर की आवाज में एक खास लोच और खूबसूरती थी, लेकिन सुरिंदर कौर की आवाज में एक ऐसा सहर था जिसे लफ्जों में बयान करना मुश्किल था। उस्ताद इनायत उन दोनों के मौसीकी के उस्ताद थे। सुरिंदर को पहली बार अपनी बड़ी बहन प्रकाश कौर के साथ रेडियो पर गाने का मौका मिला, जहां दोनों ने मिलकर मामा ते तियां रल बैठियां ने माए गाया। बाद में मारूफ रिकॉर्डिंग कंपनी ने इस गीत को रिलीज किया। ये गीत रिलीज होते ही जंगली गुलाब की तेज खुशबू की तरह पंजाब के गली कूचों में फैल गया। उस वक्त सुरिंदर की उम्र महज 13 या 14 बरस थी। ये वो जमाना था जब मुतहिदा हिंदुस्तान की फिजाओं में शमशाद बेगम और जीनत बेगम की आवाजें रस घोल रही थीं। इन्हीं आवाजों के बीच सुरिंदर की आवाज का दिलकश शगुफा खिला, जिसने एक दिन मौसीकी के चमन में अपनी अलग शनाख्त बनाना थी। लेकिन सुरिंदर कौर की मौसीकी का सफर इतना आसान न था। उसके घर से ही मुजाहमत का आगाज हुआ और उसके वालिद उसकी गायकी के हक में नहीं थे। ऐसे में सुरिंदर के एक भाई ने अपनी बहन की ख्वाहिश का साथ दिया और यूं सुरिंदर कौर अपने ख्वाब की ताबीर के सफर में आगे बढ़ने लगी। सुरिंदर और प्रकाश कौर सिर्फ घर में गाती या फिर खानदान में होने वाली शादी की तकरीबात में अपने फन का जौहर दिखाती। उन्हें सरेआम तकरीबात में गाने की इजाजत न थी। सुरिंदर कौर की सुरीली आवाज बचपन से ऐसे मेरे हमराह हुई कि फिर सारी जिंदगी मेरे साथ चलती रही। कैसे कैसे गीत थे जो सुरिंदर कौर की आवाज को छूकर अमर हो गए। इन गीतों में सादा और मासूम जज्बों का इजहार होता जो दिल की दुनिया में हलचल पैदा कर देते। मुझे सुरिंदर कौर के चंद गीत याद आ रहे हैं जो सदाबहार गीत हैं। मामा ते तियां रल बैठियां ने माए, काला डोरिया कुंडे नाल अड़ियाई होए, लट्ठे दी चादर उत्ते सलेटी रंग माइया, डाची वालिया मोड़ मुहार, अखियां च तू वसदा, बारी बरसी खटन गया थे,
جان کتھے گزاری ہے رات وے جتی قصوری پیری نہ پوری ایک میری اک کاشنی میں تینوں یاد آواں گی۔ اس طرح کے بے شمار گیت ایسے ہیں جن کی ایک لمبی فہرست ہے۔ ان گیتوں کو سریندر کور کے بعد کئی فنکاروں نے گایا۔ پاکستان میں فلمی دنیا کی اداکارہ مسرت نذیر نے سریندر کے گیتوں کو گایا اور خوب مقبولیت حاصل کی۔ سریندر کور نے ایک سے بڑھ کر ایک گیت گایا جو زمان و مکان کی سرحدوں سے آزاد ہو کر امر ہو گئے۔ لاہور میں گھر کے لاؤنج میں بیٹھے بیٹھے میں نے سوچا سریندر کور پر لکھنا مجھ پر قرض ہے، سو میں نے مختلف ذرائع سے سریندر کی زندگی کے بارے میں معلومات حاصل کرنا شروع کر دیں۔ اسی دوران اگست کے مہینے میں ٹورانٹو مقیم میرے بیٹے سہیب نے مجھے چھٹیاں گزارنے کے لیے اپنے پاس بلا لیا۔ سفر کے دوران میں اپنی نوٹ بک اپنے ساتھ لے گیا جس میں سریندر کور کے حوالے سے نوٹس تھے۔ تب مجھے پتا چلا کہ سریندر کور کی ایک بیٹی ڈالی گلیریا ہے جو پنجابی کی لوک گیت گاتی ہے اور جس کی آواز میں اپنی ماں کی آواز کا رس ہے۔ دلچسپ بات یہ کہ سریندر کے گھرانے میں سر کے سفر کا یہ سلسلہ یہاں رکا نہیں۔ ڈالی گلیریا کی بیٹی سنینی بھی اپنی نانی اور ماں کے قدموں پر چلتی ہوئی موسیقی کی دنیا میں داخل ہو گئی اور پھر سنینی کی بیٹی ریا نے موسیقی کی مشل تھام لی۔ وہ بھی پنجابی گیت کو بہت رچاؤ سے گاتی ہے۔ تحقیق کے دوران پتہ چلا کہ سنینی پنجاب کے شہر چندی گڑھ میں رہتی ہے۔ اس سے رابطہ کیسے ہو؟ ایسے مجھے اپنے ایک دوست احمد رضا پنجابی کا خیال آیا جو لاہور کا باسی ہے اور پنجابی زبان اور تہذیب جس کا اوڑھنا بچھونا ہے۔ میری درخواست پر اس نے مجھے بھارت کی معروف پنجابی، اردو اور انگریزی شاعرہ للی سورن کا نمبر دیا۔ شاید اس سے سنینی کا پتہ چل سکے۔ میں نے للی کو فون کیا اور اپنا تعارف کرا کے مدعا بیان کیا۔ مجھے خوشگوار حیرت ہوئی، وہ ٹھیٹھ پنجابی کے ساتھ ساتھ خوبصورت اردو بھی بول سکتی تھی۔ اس نے پوچھنے پر بتایا کہ سنینی اس کی دوست ہے، اس نے انگریزی ادب میں ایم اے کیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنے خاندان کی موسیقی کی شاندار روایت کو آگے بڑھا رہی ہے۔ میری درخواست پر للی نے مجھے سنینی کا نمبر بھیج دیا۔ اب میرے پاس سریندر کور کی نواسی سنینی کا نمبر آ چکا تھا۔ اس نے واٹس ایپ پر سنینی کا پیغام بھیجا۔ میں نے واٹس ایپ پر سنینی کو پیغام بھیجا کہ میں سریندر کور کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ واٹس ایپ پر پیغام بھیج کر میں کمرے سے باہر کا منظر دیکھنے لگا جہاں ٹورانٹو کا آسمان بادلوں سے گھر گیا تھا اور دیکھتے ہی دیکھتے بارش کا سماں بن رہا تھا۔ تب اچانک مجھے اپنے فون پر نوٹیفیکیشن کی آواز آئی۔ میں نے دیکھا تو فون کی اسکرین پر سنینی کا نام جھلملا رہا تھا۔